शिया कौम कभी भी किसी भी ज़माने में किसी के मरने की खुशी नहीं मनाती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 22 रजबुल मुरज्जब को अहले इस्लाम बतौर ख़ास शिया और सुन्नी नज़र इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम का एहतमाम करते हैं, जिसे आम तौर पर कोंडे कहा जाता है। सबसे पहले तमाम मज़हब अहले बैत के मानने वालों की तरफ से ज़िम्मेदारी के साथ ये बात कहना चाहता हूँ कि शिया कौम कभी भी किसी भी ज़माने में किसी के मरने की खुशी नहीं मनाती। हत्ता कि जब हुरमला का सर भी इमाम के सामने आया, इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने सिर्फ़ और सिर्फ तबस्सुम फरमाया और कोई खुशी का एहतमाम, कोई जश्न, कोई नज़र नियाज का एहतमाम नहीं किया था कि आज हमारे लिए कोई खुशी का दिन है। और इसके अलावा हमारे मराजे इज़ाम का वाज़े तौर पर फतवा मौजूद है कि अहले सुन्नत बरादरान के मुक़द्दसात की तौहीन करना जायज़ नहीं है। और फिर इसी तरह से यह है कि ये दुश्मनान इस्लाम और नादान लोगों की ये हमेशा कोशिश रही है कि जो शिया सुन्नी मुश्तरकात हैं, हमेशा उसको मुतनाज़ा बना दिया जाए। जैसे कि आप देखते हैं मुहर्रम और सफ़र में सबीलें लगाई जाती हैं, तो जिसमें बिला तफरीक शिया और सुन्नी सबीलें लगाते हैं, लेकिन कुछ लोग आकर उसे भी बिदअत कहकर और तरह तरह की बातें करके और सुन्नियों को शियों से इससे दूर किया जाता है। और इसी तरह से नज़र नियाज का एहतमाम भी जो किया जाता है। और क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर डायरेक्ट कोई एतराज़ करने की हिम्मत और जुर्रत नहीं रखता इस्लाम का लिबादा ओढ़कर, तो वहाँ पर यह कह दिया जाता है कि जी शिया खाने में ये मिला देते हैं, खाने में ये काम करते हैं, तो ताकि यह है कि सुन्नी भाई उससे दूर हो जाएं। लेकिन जो ज़िम्मेदार अफराद हैं, चाहे वो शिया हो चाहे वो सुन्नी हो, वो इस चीज़ का एहतराम करते हैं। इसी तरह से मुझे बहरहाल नहीं मालूम, लेकिन क्योंकि बरे सगीर में उस वक्त जब ये नियाज का एहतमाम किया गया था, तो किसी और इमाम से भी मंसूब किया जा सकता है, लेकिन इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के साथ मंसूब करके ये नज़र का एहतमाम करने का जो सिलसिला शुरू हुआ, क्योंकि वो भी जानते थे अहले सुन्नत के बुजुर्गान, क्योंकि आइम्मा फ़िक़्ह अहले सुन्नत बरादरान के बिल वास्ता और बिला वास्ता और खुसूसन इमाम आज़म इमाम अबू हनीफ़ा खुद शागिर्द है इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम का। तो क्योंकि इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की शख्सियत मुश्तरकात में से कहलाती थी, इस वजह से यह है कि उनसे मंसूब नज़र नियाज का एहतमाम किया जाने लगा। और उसी तरह से यह है कि नज़र नियाज का एहतमाम चलता आ रहा है। लेकिन अब कुछ लोग आकर इसको मुतनाज़ा बनाते हैं और ये कहते हैं कि फ़र्ज़ करें कि फ़लाँ शख्सियत का इस दिन इंतकाल हुआ है, और क्योंकि वो मुक़द्दसात बाज़ लोगों के नज़दीक हैं, तो इस वजह से यह है कि ये नहीं मनाना चाहिए। तो अज़ीज़ान, ये ऐसी बात हरगिज़ भी नहीं है, ये मुश्तरकात में से है और किसी के मरने की खुशी नहीं है। जैसा कि मैंने शुरू में अर्ज़ किया है कि शिया कौम ऐसी कौम है जो कभी भी किसी के मरने की खुशी नहीं मनाती। ज़िम्मेदारी के साथ बात कर रहा हूँ। और फिर इसी तरह से यह है कि बाज़ दफ़ा इसको मसलन बिदअत कहा जाता है, ये किसी नबी ने नहीं किया, हमारे पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको अंजाम नहीं दिया, या मसलन सहाबा इकराम ने इसको अंजाम नहीं दिया। तो अगर आपका मेयार ये रहेगा, तो आपके इस वक्त जितने मदारिस हैं वो किसी नबी ने नहीं बनाए, रसूल के ज़माने में नहीं थे, हत्ता कि किसी सहाबी के हाथ की लगी हुई ईंट भी नहीं है। तो उसके बारे में क्या ख्याल है? इसी तरह से एतराज़ जैसे नियाज पर किया जाता है, अहले सुन्नत की एक बहुत बड़ी तादाद शेख अब्दुल कादिर जिलानी साहब की जो 11वीं शरीफ का ख़त्म दिलाया जाता है, उसको भी बिदअत मानते हैं। तो क्या आप उसको भी छोड़ देंगे? तो इसी तरह से अगर आपने ये मेयार रखना है, तो आपको बहुत सारी चीज़ों से हाथ उठाना पड़ेगा। अज़ीज़ान, हम किसी पर एतराज़ नहीं करते, हमारा हक बनता है कि हम अपने मज़हब का दिफा तो करें। लेकिन इतना ही कहना चाहता हूँ कि अगर आप यही मेयार बनाएंगे, तो आप बताइए किस नबी, किस इमाम ने, या हत्ता कि किस सहाबी ने, क्योंकि आपके नज़दीक तो बहुत बड़ा टाइटल है ना, जबकि हम भी सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम का इंतहाई दिल की गहराइयों से एहतराम करते हैं, क्योंकि उन्होंने बताया था कि अली अलैहिस्सलाम को गदीर के मकाम पर मौला बनाया गया और सहाबा इकराम ने जाकर मुबारकबाद पेश की थी। तो हम शिया कौम तो हमेशा सहाबा इकराम का एहतराम करते चले आ रहे हैं और करते हैं और करते रहेंगे।
اور نہ کہ کسی کے ڈر کی وجہ سے، بلکہ پیغمبر ہی کی وجہ سے. جیسا کہ ہم آل کو مانتے ہیں اسی طرح سے ہم اصحاب کو بھی مانتے ہیں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے. بس خلاصہ کلام یہ ہوا عزیزان کہ یہ نظر مولا کے نام سے منسوب ہے، اور خود قرآن کے اندر یا شریعت کے اندر جو چیز مطلوب ہو اللہ کے نزدیک اسے بدعت نہیں کہا جا سکتا. مثلا یہ ہے کہ مومنین کو اور مسلمانوں کو کھانا کھلانا عند اللہ کیسا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ قرآن خود یہی فرماتا ہے وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، کہ جن کو ہم نے رزق کیا ہے وہ اللہ کی راہ میں انفاق کرتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی راہ میں انفاق کرنا اور کسی معصوم ہستی سے یا کسی بزرگ ہستی سے منسوب کر کے کوئی نظر و نیاز کا اہتمام کرنا کوئی بدعت نہیں ہے، اور نہ ہی یہ شرک ہے، اور نہ ہی یہ کسی کی مخالفت میں ہے، نہ کسی ضد میں ہے. تو اس میں یہی عرض کرنا چاہوں گا تمام شیعہ و سنی، اگر یہ ہے کہ اگر کوئی یہ سوچ کر نیاز کو پکاتا ہے کہ جی فلاں کے اس دنیا سے جانے کی وجہ سے میں یہ بنا رہا ہوں، تو وہ بھی غلط ہے، کیونکہ وہ تاریخ نہیں ہے. 22 رجب کو کسی کا انتقال نہیں ہوا ہے، کسی بھی بڑے سے بڑا چھوٹے سے کوئی ایسا انتقال نہیں ہے تاریخی اعتبار سے. لہٰذا یہ ہے کہ کسی اگر شیعہ کے مثلا کسی کم علمی کی وجہ سے اگر کوئی یہ سوچتا ہے تو وہ ہرگز نہیں ہے، کیونکہ ہمارے نزدیک اور مسلم تاریخ یہ ہے کہ 15 رجب کو کسی کا انتقال ہوا ہے، اور اس کے بعد اس کا بیٹا جب اقتدار پر آیا اور آنے کے بعد اس نے مدینہ خط لکھا، اور پھر یہ ہے کہ مولا حسین علیہ السلام سے جب بیعت مانگی گئی اور مولا نے انکار کیا، اور 28 رجب کو میرے مولا حسین نے مدینہ بھی چھوڑ دیا. تو یہ اتنا جو واقعہ شام اور مدینہ اور آنے جانے کا سفر اور یہ سارے واقعات کا صرف 6 دن کے اندر ہو جانا، یہ اس دور کے تاریخی حقائق کے مخالف ہے. لہٰذا مسلم یہ ہے کہ 22 کو کسی کا انتقال نہیں ہوا، اور لہٰذا یہ ہے کہ کسی کو بھی اس نیت سے نہیں بنانا چاہیے اور نہیں بناتے. اور اگر کوئی دوسرا اہل سنت برادران سے بھی یہی گزارش ہوگی کہ اگر کوئی یہ سمجھ کر چھوڑ رہا ہے نیاز پکانا یا کھانا کہ جی اب ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ 22 کو ہمارے کسی بزرگ کا انتقال ہوا ہے، تو یہ غلط سوچ ہے. جائیے تحقیق کیجیے، 22 رجب کو نہیں ہے، یہ صرف اور صرف ایک دشمن کی سازش ہے جو یہ چاہتے ہیں کہ مشترکات شیعہ و سنی کو متنازع بنا دیا جائے، جس کی وجہ سے یہ ہے کہ یہ ایک دوسرے سے دور ہو جائیں، تاکہ وہ جو خاص گروہ ہے وہ اس کو زیادہ سے زیادہ شیعہ و سنی کے اوپر حملہ آور ہو سکے. جیسا کہ گزشتہ سالوں سے سالوں سے صدیوں سے علماء شیعہ و سنی نے مل کر دشمنوں کی سازشوں کو ناکام کیا، اسی طرح سے اس سازش کو بھی ناکام کریں گے. اور انشاءاللہ تعالی ہمیشہ کی طرح جیسا کہ بر صغیر کا یہ خاص الخاص ہے دن کہ جس میں مولا کے نام پر نیاز پکائی جاتی ہے، اور مخالفین نے جو سلسلہ صرف پاکستان میں، جبکہ اس وقت دنیا میں 57 سے زیادہ ملک ہیں، اور بعض تو خاص الخاص انہی افکار کے ملک ہیں کہ جس کے اندر کوئی اور فکر کا بندہ سانس بھی بلند آواز سے نہیں لے سکتا، لیکن وہاں پر بھی یہ تاریخ کسی بھی حوالے سے نہیں منائی جاتی. یہ تاریخ کچھ لوگوں نے جو شروع کی ہے صرف اور صرف یہ ہے کہ شیعہ و سنی کے درمیان اختلافات ڈالنے کے لیے ہے. لیکن میں گزارش یہ کروں گا کہ تمام اہل اسلام کے جتنے بھی ذمہ دار افراد ہیں وہ اس چیز کو جانیں کہ یہ نظر و نیاز کا اہتمام، امام جعفر صادق علیہ السلام سے نیاز کا اہتمام منسوب جو ہے، یہ ایک اسلامی نقطہ نظر کے تحت شریعت کے اندر مطلوب عمل ہے، لہذا اس وجہ سے اس کو انجام دیا جاتا ہے. اور ساتھ میں یہ بھی عرض ہے کہ جو لوگ اس نظر و نیاز کا اہتمام کرتے ہیں، چاہے وہ شیعہ ہیں چاہے وہ سنی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے رزق حلال میں اضافہ فرمائے اور ان کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. وصلی اللہ علی محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد.